सीटेट दिसंबर 2024 के इस सीरीज में फिर से एक नए और लेटेस्ट क्लास में पीवाईक्यूज के आप सभी साथियों का केएनई एकेडमी चैनल पर स्वागत है। इस नए और लेटेस्ट क्लास में जो आप पीवाईक्यूज प्रीवियस ईयर क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे वो 2018 का सीटेट के पेपर में पूछे गए क्वेश्चन है और बनाए गए पेडागोजी के क्वेश्चन है। उर्दू के इस पेडागोजी के क्वेश्चन को सॉल्यूशन के साथ आपके साथ एक्सप्लेनेशन के साथ हम डिस्कस करेंगे कि किस तरह से 2018 के क्वेश्चन को बनाया गया था। उससे पहले अगर आप केएनई एकेडमी चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को दबाएं, जिससे आने वाले क्लासेस और वीडियोस के जो भी नोटिफिकेशन हो वो आपको तुरंत हासिल हो सके और आप इससे ज़्यादा से ज़्यादा फायदा ले सके। आप अपने साथियों के बीच केएनई एकेडमी चैनल को जरूर शेयर करें। चलिए क्लास को स्टार्ट करते हैं। हम लोग देखते हैं कि किस तरह से 2018 के पेपर में सीटेट का पेडागोजी के क्वेश्चन को सेट किया गया था। हम लोग इसमें बहुत बेहतरीन तरीके से डिस्कस करेंगे, मुकम्मल तफसील के साथ, यानी एक्सप्लेनेशन विस्तार से हम लोग सभी चीजों को डिस्कस करते हैं। ये जो पेडागोजी का क्वेश्चन है वो किस तरह से बनाया गया था उन सब चीजों को लेकर डिस्कस करते हैं। पेडागोजी का क्वेश्चन हम लोग यहाँ से स्टार्ट करते हैं। हमारी जर्नी पेडागोजी से स्टार्ट होता है। इबारत और नज्म और जो इक्तिबास के जो क्वेश्चन है, ग्रामर के जो क्वेश्चन है, वो लगभग मैंने सॉल्व करा रखा है। जो प्लेलिस्ट बना दिया गया है आप वहां से जाकर के पीवाईक्यूज के प्लेलिस्ट देख सकते हैं। केएनई एकेडमी चैनल पर आपको एसएसटी के क्लासेस भी देखने में मिल रहा है, जिसमें ज्योग्राफी के क्लास हैं और हिस्ट्री के क्लास है। ज्योग्राफी के क्लास में आपको जो है 6 PM को दिया जाता है डेली, और हिस्ट्री के क्लास जो है आपको 3 PM को दिया जाता है, जिसमें आज हिस्ट्री के क्लासेस प्रोवाइड नहीं है। चलिए क्लास को स्टार्ट करते हैं, क्वेश्चन को सोल्व करना शुरू करते हैं। सवाल नंबर 13 आपके लिए है, एक मुताअस्सिर सबक से ज़बान की तदरीस शुरू करना होता है। साथियों आप क्लास को लास्ट तक जरूर देखिए। एक मुताअस्सिर सबक से जो है ज़बान की तदरीस शुरू करना होता है, जिसमें आपको कह रहा है फर्स्ट, समई तरीकाकार के जरिए मकसद को वाज़ेह करना। क्या करना? समई तरीकाकार के जरिए मकसद को वाज़ेह करना। ऑप्शन 2 है ब्लैक बोर्ड पर लिखना। ऑप्शन 3 है सभी तरीकाकार के जरिए मकसद को वाज़ेह करना। ऑप्शन 4 है सरगर्मी यानी एक्टिविटी के साथ तालिब इल्मों की बहाली को बढ़ाना। तो इसमें जो सही आंसर है आपका ऑप्शन नंबर 4 सही आंसर है कि एक मुताअस्सिर एक इंटरेस्टिंग सबक के साथ जो है ज़बान की तदरीस स्टार्ट करते हैं, शुरू करते हैं, तो एक्टिविटी के साथ छात्र की बहाली, यानी छात्र छात्राएं उसमें इन्वॉल्व हो सके, शामिल हो सके अपने एक्टिविटी के साथ, यानी सरगर्मी के साथ। तो ऑप्शन नंबर 4 आपका सही आंसर है सवाल नंबर 13 का। सवाल नंबर 14 में है आपके लिए, मालियाती तालीम का एक अमल है। ये मालियाती तालीम जो है इसका एक अमल क्या है, जिसमें ऑप्शन है आपके लिए मनफी तरीकाकार, ऑप्शन 2 है नजरियाती तरीकाकार, ऑप्शन 3 है हुक्म के जरिए, ऑप्शन 4 है हिदायत नामे के जरिए। तो मालियाती जो तालीम होता है वो एक अमल है, वो अमल है हिदायत नामे के जरिए। ऑप्शन नंबर 4 आपका सही आंसर है सवाल नंबर 14 का। सवाल नंबर 15 आपके लिए इसी तरह से, जबान में महारत पैदा करने के तरीकाकार को सिखाया जाना चाहिए। जबान में जो है महारत जो पैदा करने के तरीकाकार है उसको सिखाया जाना चाहिए, जिसमें ऑप्शन है एक मुनज़्ज़म तरीकाकार से। क्या है? एक मुनज़्ज़म तरीकाकार से। ऑप्शन 2 है किसी चीज़ की तकलीद के जरिए। ऑप्शन 3 है साफ वजाहत के जरिए। ऑप्शन 4 है तन्हाई में। तो ज़बान में महारत पैदा करने के तरीकाकार को सिखाया जाना चाहिए किस तरह से? एक मुनज़्ज़म तरीकाकार से। ऑप्शन नंबर 1 आपका सही आंसर है सवाल नंबर 15 का। सवाल नंबर 16 उसी तरह से आपके लिए है, तलबा को ज़बान सिखाते वक्त उसके अंदर तलफ़्फ़ुज़ की तफ़हीम में कमी हो जाती है, इससे कैसे बचा जा सकता है? यानी जो है ज़बान सिखाते हैं तलबा को, उस वक्त जो है उस समय उसके अंदर जो तलफ़्फ़ुज़ की तफ़हीम में कमी हो जाती है, इससे कैसे बच सकते हैं हम लोग एक उस्ताद के हैसियत से? जिसमें ऑप्शन दिया गया है गलत होते ही उसकी गलती, यानी तलबा को ज़बान सिखाते हो उसकी जो तलफ़्फ़ुज़ के अंदर जो तफ़हीम की गलतियाँ कमी होती है, जैसी गलत होता है उसको गलत की इस्लाह करना, ये गलत है। मखसूस सरगर्मियों को अमल में लाना ज़बान के माहिरीन के ज़रिए, यानी मखसूस जो एक्टिविटी है उसको अमल में लाना, उसको जो रूल एंड रेगुलेशन में उतारना लाना ज़बान के माहिरीन के ज़रिए, जो ज़बान की जो भाषा विशेषज्ञ है उनके ज़रिए, उनके माध्यम से। ऑप्शन 3 है क्लासरूम में आवाज़ बुलंद पढ़ना, यानी जो क्लासरूम है जिस जगह तालीम दी जाती है, जिस जगह शिक्षा दी जाती है, उस रूम में बा आवाज़ यानी आवाज़ के साथ बुलंद
बुलंद आवाज के साथ पढ़ना। ऑप्शन 4 है एक ड्रामाई अंदाज कायम करना, एक ड्रामाई अंदाज का कायम करना जिससे बच्चे आपस में बात कर सके। तो तलबा को जबान सिखाते वक्त उसके अंदर तलफ़ुज़ की तफ़हीम में जो कमी हो जाती है इससे कैसे बचा जा सकता है, तो क्लास रूम में आवाज़ बुलंद पढ़ना। ऑप्शन नंबर 3 आपका सही आंसर है सवाल नंबर 16 का। सवाल नंबर 17 है आपके लिए, सवालिया पर्चा बांटने के बाद मुअल्लिम मकासिद की जांच करेगा कि सवाल नामे किस तरह से असल मकसद से ताल्लुक़ रखता है। जो सवाल नामा है वह किस तरह से असल मकसद से ताल्लुक़ रखता है, जिसमें ऑप्शन है ए एतबार की हैसियत से, ऑप्शन 2 है दुरुस्त की हैसियत से, ऑप्शन 3 है मवाद का अहाता, ऑप्शन 4 है सवालात की किस्में। तो इसमें जो है सवालिया पर्चा बांटने के बाद मुअल्लिम जो एक टीचर है मकासिद की जो जांच करेगा, सवाल नामे किस तरह से असल मकसद से ताल्लुक, जो सवाल नामा है वो असल मकसद से किस तरह से ताल्लुक रखता है, जिसमें ऑप्शन नंबर 2 आपका सही आंसर है। दुरुस्त के एतबार से जो है दुरुस्त जो है उस मकसद से ताल्लुक रखता है सवाल नामा। चलिए आगे जो हम लोग देखते हैं सवाल नंबर 18 में आपके लिए है, मुश्किल से पढ़ना डैश डैश मुश्किल की अलामत नहीं है। मुश्किल से पढ़ना डैश डैश मुश्किल की अलामत नहीं है। लास्ट में आप ध्यान देंगे तो आपको एक नेगेटिव टैग लगा दिया गया है। नेगेटिव टैग जो है इसको पहचानना बहुत ही आसान है। नहीं है जिसमें से एक ऑप्शन आपका गलत है, बाकी 3 ऑप्शन सही है, 4 में से 3 सही 1 गलत। तो आपको 3 खोज के निकालना है या 1 खोज के निकालना है। 3 खोज के निकालते हैं तो 1 को आसानी हो जाएगा, 1 को खोज के निकालते हैं तो 3 को आसानी हो जाएगा। तो आप दोनों तरफ से देख सकते हैं, जो आपको बेटर लगे दोनों में कोई एक को चॉइस कर सकते हैं। मुश्किल से पढ़ना डैश मुश्किल की अलामत नहीं है, तो नेगेटिव का भाई नेगेटिव ही होगा। तो नेगेटिव निकालने के लिए हमें चलना पड़ेगा क्वेश्चन के ऑप्शंस में। पढ़ने की रफ्तार और उसकी बहाव, पढ़ने की जो रफ्तार है और उसकी जो बहाव, उसमें लफ्जों की तकसीम और ख्यालात में लफ्जों की जो तकसीम है और उसके जो ख्यालात है। ऑप्शन 3 है हुरूफ और लफ्जों की पहचान करवाना, हुरूफ और जो लफ्ज है उनकी पहचान करवाना। ऑप्शन 4 है पढ़ने की रवानी, ऑप्शन क्या 4 है पढ़ने की रवानी। तो मुश्किल से पढ़ना मुश्किल की जो अलामत नहीं है वो पढ़ने की रवानी है। ऑप्शन नंबर 4 आपका सही आंसर है सवाल नंबर 18 का। सवाल नंबर 19 में हम लोग देखते हैं। सवाल नंबर 19 में आपको बयान किया गया है, मुंदरजा ज़ेल में से कौन सा जबान के ताल्लुक से दुरुस्त नहीं है। फिर से आपको क्वेश्चन कह रहा है कौन सा दुरुस्त नहीं है, जिसमें ऑप्शन है आपके लिए जबान सादगी से पेचीदगी की तरफ बढ़ती है। जबान जो है किससे सादगी से पेचीदगी की तरफ बढ़ती है। ऑप्शन 2 है मसनूई जबान तहरीर की तरफ जाती है, मसनूई जबान का तहरीर की तरफ जाती है। सवाल नंबर 3 है हर जबान की अपनी जाती शक्ल होती है, हर जबान की क्या होती है अपनी जाती शक्ल होती है। ऑप्शन नंबर 4 है आपके जबान का ताल्लुक तहजीब और जबान का जो ताल्लुक है वो किससे तहजीब और तमद्दुन से है। तो निम्नलिखित में से जो है कौन सा बयान जो जबान के ताल्लुक से दुरुस्त नहीं है। तो जबान जो है सादगी से पेचीदगी की तरफ बढ़ती है, यही दुरुस्त नहीं है। ऑप्शन नंबर 1 आपके लिए सही आंसर है सवाल नंबर 19 का। सवाल नंबर 20 इसी तरह से आपके लिए है, क्लासरूम की मश्क से ज्यादा बेहतर जबानी जबान तुर्की होती है। क्या कह रहा है, क्लासरूम की मश्क से ज्यादा जो है बेहतर जबानी जबान तुर्की होती है, जिसमें ऑप्शन है फर्दन फर्दन नज़में याद दिलाना और नज़में गवाने से। ऑप्शन 2 है अपने पसंदीदा कहानी को किरदारों के जरिए अदा करने में हिस्सा लेने से। ऑप्शन 3 है मुअल्लिम के साथ सब मिलकर किताब से कहानी पढ़ने से। ऑप्शन 4 है ग्रुप में अल्फाज की सही तलफ़ुज़ पर अमल करवाने से। तो इसका जो सही आंसर है क्लासरूम की मश्क से ज्यादा बेहतर जबानी जबान की तरक्की होती है अपने पसंदीदा जो कहानी को किरदारों के जरिए अदा करने में हिस्सा लेने से। अपने जो पसंदीदा कहानी है उसको किरदारों के जरिए से अदा करने में हिस्सा लेने से। ऑप्शन नंबर 2 आपका सही आंसर है सवाल नंबर 20 का, कि अपने पसंदीदा कहानी को किरदारों के जरिए अदा करने में हिस्सा लेने से। सवाल नंबर 21 में है आपके लिए, रवानी के साथ जो है पढ़ने का मकसद क्या है। रवानी के साथ जो पढ़ते हैं उसका पढ़ने का मकसद क्या है। ऑप्शन 1 है किरात की तौसी, ऑप्शन 2 है मालूमात हासिल करना, ऑप्शन 3 है दिलचस्पी बढ़ाना, ऑप्शन 4 है तफसील से मजीद मालूमात हासिल करना। क्या है, तफसील से मजीद मालूमात हासिल करना। रवानी के साथ पढ़ने का जो मकसद है वो है तफसील से मजीद मालूमात हासिल करना। ऑप्शन नंबर 4 आपका सही आंसर है सवाल नंबर 21 का। सवाल नंबर 22 इसी तरह से आपके लिए, जब तलबा को हिज्जे दुरुस्त करने और उसके बरतने के तरीकाकार सिखाया जाएगा। जब तलबा को जो है हिज्जे
درست کرنے اور اس کے جو برتنے کا جو طریقہ کار ہے اس کو سکھایا جائے گا، جس میں آپشن ہے ان کے بہاؤ میں اضافہ کریں گے، ان کے بہاؤ میں کیا کریں گے، وہ اضافہ کریں گے، ان کی تخلیق صلاحیتوں کو بہتر بنائیں گے، ان کی تخلیق اور صلاحیتوں کیا کریں گے، بہتر بنائیں گے۔ آپشن 3 ہے ان کے سیکھنے کی مہارت کو تیز کریں گے، ان کے جو سیکھنے کی مہارت ہے اس میں کیا کریں گے، تیز کریں گے۔ آپشن 4 ہے ان کی اصلاح کر کے بہتر بنائیں گے، ان کی اصلاح کر کے کیا کریں گے، انہیں بہتر بنائیں گے۔ تو جب طلباء کو ہجے درست کرنے اور اس کے برتنے کے طریقہ کار سکھایا جائے گا تو آپشن نمبر 4 آپ کا صحیح آنسر ہے، ان کی اصلاح کر کے بہتر بنائیں گے۔ آپشن نمبر 4 آپ کے لیے صحیح آنسر ہے سوال نمبر 22 کا۔ اسی طرح سے ساتھیوں آپ کے لیے سوال نمبر 23 ہے پیڈاگوجی کا، زبان کی کلاس میں تعمیراتی نظام کا مطلب کیا ہے؟ زبان کی جو کلاس ہے اس میں تعمیراتی نظام کا مطلب کیا ہے؟ جس میں آپشن ہے طلبہ اپنی ذاتی سمجھ اور جانکاری کی بنیاد پر دنیا کے تجربہ شدہ شے اور عکاس کے ذریعے زبانی مہارتوں میں اضافہ کی مبنی کرتے ہیں، اضافہ کی کیا کرتے ہیں، مبنی کرتے ہیں۔ جس میں آپشن نمبر 2 بھی دیا ہے آپ کے لیے، طلبہ اپنی ذاتی طور پر سیکھنے کے طریقہ کار کو تیار کرتے پھر اسے تجربہ کرتے ہیں۔ طلبہ جو ہے اپنی ذاتی طور پر سیکھنے کے طریقہ کار کو تیار کرتے پھر اسے تجربہ کرتے ہیں۔ آپشن 3 ہے طالب علموں کو مختلف اقسام کا مطالعہ کرنے کی ترغیب، کیونکہ اس سے اچھی طریقے سے مسائل کے حل میں پہنچتے ہیں۔ اس سے کیا کرتے ہیں، طالب علموں کو جو ہے مختلف اقسام کے مطالعہ یعنی مختلف جو اقسام ہیں، وبھن پرکار کے جو اقسام ہیں اس کا مطالعہ، اس کو پڑھنے کے لیے ترغیب دینا، کہ جس سے کیا ہے کہ اس سے اچھی طرح سے جو مسائل ہے، جو مسئلہ ہے ان تک پہنچا جا سکتا ہے۔ آپشن 4 ہے طلبہ کو استاد کی جانب سے سہولیت دی جاتی ہے، طلبہ کو کیا ہے، استاد کی جانب سے سہولیت دی جاتی ہے کہ وہ اپنے نظریات کو بڑھانے کے لیے مختلف میڈیا کا استعمال کر سکے، مختلف میڈیا کیا کر سکے، استعمال کر سکے۔ تو زبان کی کلاس میں تعمیراتی نظام کا جو مطلب ہے طالب علموں کو مختلف اقسام کا مطالعہ کرنے کی ترغیب دے، جو طالب علم ہے، جو چھاتر چھاترا ہیں ان کو کیا کریں کہ جو ہے ترغیب دے مطالعہ کرنے کے، الگ الگ جو اقسام ہوتے ہیں ان سے مطالعہ کرنے کے لیے۔ اور اس سے کیا ہوتا ہے کہ جو بھی ان کا جو پریشانی ہے، جو بھی ان کا مسائل ہے، جیسے ابھی ڈپریشن کا مسئلہ ہے، اینجائٹی کا مسئلہ ہے، الگ الگ چیزوں کا مسئلہ ہے، ان سب چیزوں کو لے کر کے وہ آسانی سے اس مسائل کے حل تک پہنچ سکے۔ ڈپریشن میں چلے جاتا ہے، اینزائٹی میں چلے جاتا ہے، الگ الگ طرح کے مسائل ہیں، مانسک روپ سے آدمی پریشان ہو جاتا ہے، تو طالب علموں کو مختلف چیزوں کا کیا کرے، ترغیب دے، جس سے وہ اچھی طرح سے کسی بھی جو مسائل ہے، جو ان کا مسئلہ ہے، جو ان کو پریشانی ہے، ان کے حل تک پہنچ سکے۔ آپشن نمبر 3 آپ کے لیے صحیح آنسر ہے سوال نمبر 23 کا۔ سوال نمبر 24 اسی طرح سے ہے آپ کے لیے، سوال نمبر 24 میں آپ کے لیے مندرجہ ذیل، اس کا مطلب ہوا نمن لکھت، مندرجہ ذیل اس کا مطلب کیا ہوا، نمن لکھت، کہ ہندوستانی علاقائی زبان کو ترقی دینے کی دعویٰ نہیں مانی جاتی ہے، کیا دعویٰ نہیں مانی جاتی ہے؟ جس میں آپشن ہے اس کے وسیع پیمانے پر ناگزیر، اس کا جو وسیع پیمانہ ہے اس پہ کیا ہے، ناگزیر۔ آپشن 2 ہے ترجمے کی دشواریاں، آپشن 2 کیا ہے، ترجمے کی دشواریاں۔ آپشن 4 ہے لوگوں میں اس کو نہ جاننے کی خواہش، لوگوں میں کیا ہے، اس کو نہ جاننے کی خواہش۔ آپشن نمبر 4 ہے سہولیت کا استعمال۔ تو کیا کیوں نہیں ترقی ہو رہی ہے ہم لوگوں میں، تو لوگوں میں جو ہے اس کو نہ جاننے کی خواہش، یعنی لوگ نہیں، انٹرسٹ نہیں لے رہا ہے۔ جیسے اس کو آپ اردو ابھی کے زمانے میں پڑھنے بولیں گے تو اردو میں انٹرسٹ بالکل بھی نہیں رہے گا، ان کو دلچسپی نہیں ہے، ان کو چاہت ہی نہیں ہے، ان کو کیا ہے، چاہت ہی نہیں ہے اس چیز پر، تو کیا نہ جاننے کی خواہش ہی ظاہر نہیں کرتا۔ آپشن نمبر 3 آپ کا صحیح آنسر سوال نمبر 24 کا۔ اسی طرح سے ساتھیوں سوال نمبر 25 آپ کے لیے زبان کی حصول یابی ہوتی ہے، زبان کی جو حصول یابی ہے وہ ہوتی ہے، جس میں آپشن دیا ہے گرام کا تجزیہ کسی زبان جامع کرنے کے لیے ایک منظم نقطۂ نظر، ایک منظم کیا، نقطۂ نظر۔ آپشن 2 ہے انسانی دماغ کے بے شمار صلاحیت، کیونکہ جس سے زبان سیکھنے کے عمل کو جاری دکھاتا ہے، جس سے کیا ہے، زبان جو ہے سیکھنے کے عمل کو جاری دکھاتا ہے۔ آپشن 3 ہے ضرورت کے مطابق ذخیرہ الفاظ کا استعمال کرنا، ضرورت کے مطابق کیا کرنا، ذخیرہ الفاظ کا استعمال کرنا۔ آپشن 4 ہے ماحول کی حوصلہ افزائی کے لیے ایک تکنیک، ایک ٹیکنالوجی جس میں بچے اپنی زبان سیکھتے ہیں۔ تو اس کا جو صحیح آنسر ہے زبان کی حصول یابی ہوتی ہے تو انسانی دماغ کے جو بے شمار صلاحیت ہے، انسان کا جو دماغ ہے وہ الگ الگ چیزوں کو، کمپیوٹر سے بھی بڑا چیز ہے انسان کا دماغ، جو ہر ایک چیز کو اپنے اندر اسٹور رکھ سکتا ہے، چاہے وہ کوئی چیز ہو، وبھن پرکار کی چیزوں کو وہ
اپنے اندر رکھ سکتا ہے، تو کہتا ہے بے شمار صلاحیت کو کیا کرتا ہے، کیونکہ جس سے زبان سیکھنے کی عمل جاری دکھاتا ہے، تو انسانی دماغ جو ہے بے شمار صلاحیت کے طور ہوتا ہے۔ تو آپشن نمبر 2 آپ کا صحیح آنسر ہے سوال نمبر 25 کا۔ سوال نمبر 26 اسی طرح سے ہے آپ کے لیے کہ زبان کے معلم جو مندرجہ ذیل میں سے کس طرح لکھنے کی مہارت پیدا کرتا ہے۔ ایک زبان کا ٹیچر ہے، شکشک ہے، استاد ہے، معلم ہے، وہ نمن لکھت میں سے مندرجہ ذیل میں سے جو کس طرح لکھنے کی مہارت پیدا کر سکتا ہے، جو رائٹنگ ہے، جو تحریر ہے، اس میں جو مہارت پیدا کرنا، اس کے اندر جو ایک سمجھ لیجیے ہنر دینا، کلا دینا، کس طرح سے پیدا کر سکتے ہیں، جس میں آپشن ہے ذہن میں محفوظ خیالات کو اپنی زبان میں لکھنے کے لیے کہنا، آپشن 2 ہے بچوں کو مضمون کے ذریعے سیکھنے کے لیے کہنا، آپشن 3 ہے املا کرانا، آپشن 4 ہے بچوں کو مضمون کے ذریعے سیکھنے کے لیے کہنا۔ تو اس کا جو صحیح آنسر ہے ذہن میں جو محفوظ خیالات ہے ان کو اپنی زبان میں لکھنے کے لیے کہنا، آپشن نمبر 1 آپ کا صحیح آنسر ہے۔ یہ سب سے بہتر طریقہ ہے کہ آپ کے اندر جو بھی خیالات آ رہا ہے اس کو آپ لکھتے جائیں، جس سے آپ ذہنی طور پر بھی جو آپ پریشانیاں ہیں، آپ کے اندر ڈپریشن ہے، آپ کے اندر اینزائٹی ہے، وہ آپ کا دور ہو سکے، اور آپ کے رائٹنگ میں بھی، تحریر میں بھی، لکھنے میں جو مہارت ہے، لکھنے کا جو طریقہ ہے، جو صلہ ہے، وہ ساری چیزیں آپ کو ان میں کیا ہو، امپروومنٹ ہو، سدھار ہو۔ تو آپشن نمبر 1 آپ کا صحیح آنسر ہے سوال نمبر 26 کا۔ اسی طرح سے سوال نمبر 27 آپ کے لیے ہے مندرجہ ذیل میں سے زبان میں کس کے ذریعے صلاحیت پیدا کی جا سکتی ہے۔ نمن لکھت میں سے زبان میں جو ہے کس کے ذریعے سے صلاحیت پیدا کی جا سکتی ہے، جس میں آپشن ہے غلطیوں کی نشاندہی کر کے اس کی اصلاح کر کے، غلطیاں جو ہیں ان کی نشاندہی کرنا، جو غلطی کرتا ہے اس کا کیا کرنا، نشاندہی کرنا، اس کی اصلاح کرنا۔ آپشن 2 ہے مواد صلاحیت کے لیے زبان کو استعمال کرنے کا موقع پیدا کرنا، مواد صلاحیت کے لیے زبان کو استعمال کرنے کا جو موقع ہے اس کو پیدا کرنا۔ آپشن 3 ہے طلبہ سے بات چیت کرنا، طلبہ جو ہے، جو چھاتر چھاترا ہے، ان سے وارتالاب کرنا، ان سے ڈسکس کرنا، ان سے بات چیت کر کے۔ اگر آپشن نمبر 4 ہے کہ اگر طلبہ نہیں سمجھ رہے، یعنی طالب علم جو چھاتر چھاترا ہیں وہ آپ کی باتوں کو نہیں سمجھ رہے ہیں، تو ان کو خاموش بیٹھنے کی صلاح دے کر کے، یعنی ان کو بولا ہے چپ، سائلنٹ، خاموش رہو، تو خاموش بیٹھنے کی صلاحیت دے کر کے۔ تو اس کا جو صحیح آنسر ہے آپ کے لیے مندرجہ ذیل میں زبان کی صلاحیت کی پیدا کی جا سکتی ہے، مواد صلاحیت کے لیے زبان کا استعمال کر کے موقع پیدا کرنا، آپشن نمبر 2 آپ کا صحیح آنسر ہے سوال نمبر 27 کا۔ اسی طرح سے سوال نمبر 28 آپ کے لیے جو پڑھا گیا ہو یاد نہیں ہے کیونکہ، جو پڑھا جاتا ہے وہ یاد نہیں ہے کیونکہ، جس میں آپشن ہے غیر رسمی بحث میں طلبہ زیادہ دلچسپی لیتے ہیں، آپشن 2 ہے ایک استاد کی سماجی معاشی سطح طالب علموں کی سطح سے بہت زیادہ مختلف ہوتی ہے، ایک استاد کی جو ہے سماجی معاشی سطح جو ہے طالب علموں کی سطح سے بہت زیادہ کیا ہوتی ہے، مختلف ہوتی ہے۔ آپشن 2 ہے طلبہ مختلف صلاحیتوں اور شخصیتوں کے مالک ہوتے ہیں، طلبہ کیا ہوتے ہیں، مختلف الگ الگ طریقہ کار کے صلاحیتوں اور شخصیتوں کے مالک ہوتے ہیں اور مختلف طبقوں سے کیا آتے ہیں۔ آپشن 4 ہے ایک استاد یا طالب علم تمام علوم کا کیا ماسٹر نہیں ہو سکتا ہے۔ تو اس کا جو صحیح آنسر ہے آپشن نمبر 3 آپ کا صحیح آنسر ہے۔ سوال نمبر 29 میں دیکھتے ہیں اصلاحی تدریس کا مقصد ہوتا ہے، اصلاحی جو تدریس ہے اس کا مقصد کیا ہے۔ آپشن نمبر 1 ہے آموزگاروں کی سماعی جانچ، آپشن نمبر 2 ہے آموزگاروں میں خلا کو دور کرنے کی کوشش، آپشن 3 ہے آموزگاروں کی فطری صلاحیتوں کو جلا بخشنے کی کوشش، آپشن 4 ہے اسکول کے اوقات کے بعد مطالعہ کرنا۔ تو اس میں جو صحیح آنسر ہے آموزگاروں میں خلا دور کرنے کی کوشش، آپشن نمبر 2 صحیح آنسر ہے۔ سوال نمبر 30 آپ کے لیے، آپ سبھی ساتھیوں کے لیے زبان کی تعلیم میں کمزور طلبہ کے لیے بہتر تعلیم تدریس ہے، بہتر تعلیم تدریس۔ آپشن نمبر 1 طالب علموں کو الگ الگ پڑھانا، آپشن نمبر 2 پورے گروپ میں پڑھانا، آپشن نمبر 3 ایک ساتھ پڑھانا، آپشن نمبر 4 ان میں سبھی۔ تو جو زبان کی تعلیم میں کمزور طلبہ کے لیے بہتر جو تعلیمی تدریس ہے وہ طالب علموں کو الگ الگ پڑھا کر کے پورے گروپ میں پڑھانا، ایک ساتھ پڑھانا، آپشن نمبر 4 آپ کا صحیح آنسر ہے ان میں سبھی۔ ساتھیوں آج کے کلاس میں ہم لوگوں نے 2018 کا سی ٹیٹ کا اردو پیڈاگوجی کے کوشچن کو سولو کیا وتھ ایکسپلانیشن کے ساتھ، وتھ ڈسکس کیا آپ لوگوں کے ساتھ۔ تو ساتھیوں کل کے کلاس میں ہم لوگ 2019 کا پیپر کو لے کر کے ڈسکس کریں گے، اس کے بعد 2020 کا پیپر کو لے کر ڈسکس کریں گے، اس کے بعد 2021 کا جتنا بھی سیریز ہوا ہے ان سب کو لے کر کے ڈسکس کریں گے۔ آفٹر دیٹ ہم لوگ کیا کریں گے کہ جتنے بھی
सबक है आपका, उन सबक से जितने भी क्वेश्चंस बनेंगे पेडागोजी के, उन सभी क्वेश्चंस को बना करके क्वेश्चंस एंड आंसर का सीरीज चलेगा कंटिन्यू आपका पेडागोजी को खास करके स्ट्रॉन्ग करने के लिए। तो इसलिए आप ज़्यादा से ज़्यादा KNE एकेडमी चैनल को फॉलो करें, साथ ही साथ अपना सपोर्ट दर्ज करें। आपको क्लासेस किस तरह से मिल पा रहा है, आप अपना जो है थॉट, अपना विचार कमेंट के जरिए से हमें बताएं कि किस तरह से और आपको बेहतर कराने की ज़रूरत है। चलिए कल के क्लास में 2019 के पेपर के साथ आप सभी साथियों से मिलते हैं।